स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल खादर। BBN चैनल आपको दावत शमूलियत देता है। तेलंगाना भर से, बिलखुसूस हैदराबाद से BBN चैनल को काबिल एतमाद, बासलाहियत और सरगर्म रिपोर्टर्स दरकार है। अगर आप सहाफ़त का शौक़ रखते हैं, ज़मीनी सतह पर खबरें जमा करने की सलाहियत रखते हैं और एक मोतबर प्लेटफॉर्म के साथ काम करने के ख्वाह है, तो BBN चैनल आपके लिए एक शानदार मौका लेकर आया है। दिलचस्पी रखने वाले अफराद हमसे फौरी राब्ता करें, अपना शौक़ और आवाज़ BBN के साथ जोड़ें और ख़बरों की दुनिया में एक नुमाया मुकाम हासिल करें। आइए अब देखते हैं 6 नवंबर की 25 अहम खबरें। उमरा कंपनियों के लाइसेंस के लिए सऊदी वज़ारत हज ने 7 नई शराइत का किया ऐलान। कंपनी की 100% सऊदी मिल्कियत, 5 लाख रियाल सरमायाकारी, पब्लिक गारंटी, माली सलाहियत व ऑपरेशनल प्लान की तफसील लाइसेंस के लिए शर्त करार। गजा की माँ की कहानियाँ, शिरीन अबू आकिला की तहक़ीक़ात व मगरबी किनारे की तबाही समेत फ़लस्तीनी इंसानी हुकूक़ की तंजीमों के 700 से ज़ायद वीडियोज़ यूट्यूब ने कर दिए डिलीट। इसराइली मज़ालिम की दस्तावेज़ी वीडियोज़ गायब, आलमी मीडिया का शदीद रद्द-ए-अमल। गजा अमन करारदाद के लिए कई ममालिक की तायद हासिल, अक़वाम मुत्तहिदा की अफ़वाज मुतय्यन करने पर भी इत्तेफ़ाक़ राय। अमेरिका का दावा, हमास को गजा के कंट्रोल से कर दिया जाएगा महरूम। न्यूयॉर्क के पहले मुस्लिम मेयर ज़हरान ममदानी का पहला काम का दिन, तारीख़ी कामयाबी के अगले ही दिन किया काम काज का आगाज़। 1 जनवरी 2026 को लेंगे अपने अहदे का हल। ट्रंप और एलॉन मस्क समेत 26 अरब पतियों की मुखालिफत के बावजूद ज़हरान ममदानी बने न्यूयॉर्क मेयर। 25% यहूदी आबादी, सिर्फ 4% मुसलमान, फिर भी एक मुस्लिम उम्मीदवार की बेखौफ कामयाबी। ज़हरान ममदानी की जीत, यहूद दुश्मनी की फतह। इंतहा पसंद इसराइली मिनिस्टर बेन गवीर का बयान, ज़हरान ममदानी को करार दिया हमास हामी, इसराइल दुश्मन और खुला यहूद मुखालिफ। ज़हरान ममदानी की फतह शटडाउन का नतीजा, ममदानी की जीत पर डोनाल्ड ट्रंप का रद्द-ए-अमल। ममदानी की गैर मुतवक्को जीत पर ट्रंप बरहम, रिपब्लिकन्स को इंतबाह जारी। जापान में बर्ड फ्लू का फैलाव, 6 लाख से ज़्यादा मुर्गियां तल्फ करने का फैसला। टाइंगटाका सूबे के पोल्ट्री फार्म में इन्फ्लुएंजा की तस्दीक, सनत में तशवीश। भारत पाकिस्तान के दरमियान जंग के दौरान 8 तैयारों को मार गिराया गया। डोनाल्ड ट्रंप का ताज़ा दावा, तिजारत रोक देने के इंतबाह के बाद जंगबंदी किया गया था नाफिज। फुटबॉल के अजीम तरीन स्ट्राइकर क्रिस्टियानो रोनाल्डो का जल्द रिटायरमेंट का ऐलान। खानदान के साथ वक्त गुजारने की ख्वाहिश, आलमी मद्दाह अफसरदा। हिंदुस्तान दुनिया का दूसरा बड़ा सोने का खरीदार। RBI के ज़खायर में 880 टन सोना। हिंदुस्तान को अपनी गोल्ड पॉलिसी मुतारिफ करवाने SBI रिसर्च की तजवीज़। बिहार असेंबली इलेक्शन फर्स्ट फेज में 121 सीटों पर आज हुई वोटिंग। 1314 उम्मीदवार मैदान में। राहुल गांधी की नौजवानों से अपील, जिनजी रोशन मुस्तकबिल के लिए दे वोट। तेजस्वी यादव नरेंद्र मोदी का छोटा भाई। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी का बयान, 17% मुसलमानों को शिद्दत पसंद कहने पर की तनकीद। दोटू कहा, सीमांचल का बेटा ही बनेगा बिहार का वजीर आला। राना अय्यूब को मिली जान से मारने की धमकियां, बैरिस्टर ओवैसी का इजहारी एकजहती। ट्वीट किया, मोदी के भारत में सहाफत की ये कीमत, कहा ये नाकाबिल कबूल। हरियाणा में वोट चोरी का राहुल गांधी का इल्जाम, मज़ाइक़ा खैस। बीजेपी का रद्द-ए-अमल, यूनियन मिनिस्टर किरण रिजिजू ने कहा ये अपनी नाकामियों को छुपाने और जमहूरी निज़ाम को बदनाम करने की साजिश। पहलगाम हमले के 7 माह बाद कश्मीर में फिल्मों की शूटिंग दोबारा शुरू। कई प्रोडक्शन हाउसेस की वापसी। कश्मीर एक बार फिर फिल्मी दुनिया के लिए पुरअमन मुकाम। ईडी ने पूछताछ के लिए अनिल अंबानी को किया तलब। 14 नवंबर को हाजिरी की हिदायत। बैंक धोखाधड़ी और मनी लॉन्ड्रिंग के इल्जामात, 750 करोड़ की धोखाधड़ी का मामला। बेंगलोर, मैसूर और चेन्नई के स्कूल्स में बम की झूठी इत्तला देने वाली गुजरात की खातून IT मुलाजिमा को जेल। रीनी जोशीदा ने
جھوٹے بم کال کرنے کا کیا اعتراف۔ نیو یارک میئر الیکشن میں تاریخی کامیابی پر کے ٹی آر کا زہران ممدانی کے نام خیر سگالی پیغام دی مبارکباد، کہا زہران کی انتخابی مہم نے نیو یارکرز سمیت کئی لوگوں کے جیتے دل۔ ہندو مسلم میں کوئی فرق نہیں، تلنگانہ حکومت کی دو آنکھیں، مسلم ریمارکس پر سی ایم ریونت ریڈی نے کیا واضح، کہا میرے ریمارکس کو توڑ مروڑ کر کیا گیا پیش۔ مسلمانوں کا حصہ دینے کے لیے محمد اظہرالدین کو وزیر بنایا، سی ایم ریونت ریڈی کا بیان، کشن ریڈی کو دیا جواب، ہم نے نہ تمہاری زمین مانگی نہ مودی کی، مسلمانوں کا دیا ہے حق۔ جوبلی ہلز بائی الیکشن، پولیس نے مرکزی وزیر منڈی سنجے کی انتخابی میٹنگ کی نہیں دی اجازت، بی جے پی کا دعویٰ، کہا کانگریس کے دباؤ میں کیا گیا فیصلہ۔ موقع ملا تو تلنگانہ چیف منسٹر کی حیثیت سے عوام کی بہتری کے لیے شدت سے کروں گا کام، کے ٹی آر کا بیان، کہا تشکیل تلنگانہ ہی جدوجہد کا تھا مقصد۔ آن لائن انویسٹمنٹ اسکیموں کے نام پر دھوکہ دہی میں اضافہ، حیدرآباد پولیس نے جاری کی وارننگ، سوشل میڈیا اور واٹس ایپ کے ذریعے فراڈ، ہوشیار رہنے عوام کو مشورہ۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت میں آج معمولی اضافہ، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,11,750 روپے فی تولہ، 24 کیرٹ 1,24,000 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 1,600 روپے فی تولے پر برقرار۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ بی بی این چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج 81,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس وی آئی پی عمرہ پیکج صرف 99,000 میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ دیدار کرے کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر، اے سی روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقہ دار کھانے، اے سی بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب۔ یو کے اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس رہے گی۔ شب معراج، شب بارات، رمضان کریم کے 3 اسٹار 5 اسٹار لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ اب شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہیں، صرف 5,50,000 روپے اور 4,80,000 روپے، 1 منتھ پیکج اور 20 ڈیز کا پیکج، جلدی کریں۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلاگوڑا بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ برانچ آفس بیگم پیٹ، اولڈ ایئرپورٹ روڈ، نیئر کمس ہاسپٹل۔ کرناٹکا برانچ آفس، فریزر ٹاؤن، بنگلور۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔